तमाम बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। जो लोग मेरी वीडियो देखते हैं मैं उनका दिल की गहराइयों से मशकूर हूँ। जो नहीं देखते, देखते ही बंद कर देते हैं, उनका भी मशकूर हूँ। मुझे मालूम है कि मैं कोई बड़ा खुशगवार तबीयत का मालिक नहीं हूँ, ना मेरी खुशगवार शक्ल है। तो ज़ाहिर है काश कि मेरी शक्ल कोई कतरीना कैफ से या इस किस्म की होती तो शायद आप लोग देखते। खैर एनीवे, हुआ ये है कि मैं यहाँ पर एक स्टेट है ओहायो अमेरिका के अंदर, और बड़ी सब स्टेट है ये, और बड़ी ज़बरदस्त यहाँ पर जो है वो खेती बाड़ी का भी मतलब ज़बरदस्त निज़ाम है। मैं एक ऐसे बाग से जो कि सेब का बाग था, उसके पास से जब मैं गुज़र रहा था तो मैंने देखा कि उन्होंने पूरे बाग को, उस पूरे बाग में जो सेब के पौधे लगे हुए थे, दरख्त लगे हुए थे, उनकी टहनियों को उन्होंने इस तरह से ट्रेन किया था, यानी इस तरह से मोड़ मोड़ के उन्होंने बनाया था कि कोई भी शाख ऊपर नहीं जा रही थी। वो तमाम शाखों को मोड़ मोड़ के उन्होंने ज़मीन की तरफ उसका रुख कर दिया था, जैसे अंगूर की बेलें होती हैं। यानी वो उन्होंने तमाम दरख्त को बजाय इस तरह से होने से वो उन्होंने मोड़ के इस तरह से कर दिया था कि वो बिल्कुल आपको नीचे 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 आ रहे थे सारे, यानी ऊपर उसके कुछ भी नहीं था, वो नीचे जा रहा था सारा, यानी जैसे एक आबशार होती है। यानी तमाम टहनियाँ उन्होंने मोड़ के नीचे की तरफ की हुई थी। वो बड़े ज़बरदस्त, और फल जो लगा हुआ था उसका वो सब नीचे ही की तरफ जा रहा था, ऊपर नहीं जा रहा था। मैंने इस पर बड़ा गौर किया। मैंने कहा यार ये क्या ड्रामा है उस्ताद, ये तो बड़ी अजीब सी चीज़ मुझे लगी है। बड़ा ज़बरदस्त था वो, मतलब वो नज़ारा देखने का, मतलब बड़े ज़बरदस्त खूबसूरत सेहतमंद फल लगे हुए थे, मतलब फलों से लदा हुआ था वो बाग, और वो सब टहनियाँ नीचे ज़मीन की तरफ आई हुई थी। मैंने उस पर बाद में जाके जब इस पर मैंने थोड़ा सा उसको पढ़ा और उसको एग्रीकल्चर के हवाले से इसकी वीडियोस देखी और उसको बाकी वेबसाइट के ऊपर जाके मैंने जब इसको देखा तो मुझे पता लगा कि यार असल में ये बाग उन्होंने एक अंदाज़ का ऐसा बनाया है उन्होंने कि जनाब, जिसको उन्होंने कहा कि जी हमें इसको तोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा लेबर की ज़रूरत ना पड़े, इसको हम ज़मीन पे खड़े होकर आराम से फल तोड़ के ले आए अपने साथ, और उसको पेस्टिसाइड करना भी आसान है, उसको यानी जरासीम कुछ दवाइयाँ अगर छिड़कनी पड़ें वो भी आसान है, उसकी देखभाल करना भी आसान है, और उसको फल को हार्वेस्ट करना यानी उसको तोड़ना भी बहुत आसान था। मुझे बहुत ही अच्छा लगा। मैंने कहा यार कैसा, और मेरे दिल में एक बात आई कि ये जो दरख्त होते हैं ना, यानी फलदार दरख्त होते हैं, ये औलाद भी एक फलदार दरख्त की तरह होती है, जो भी इंसान अपने अपने सहन में अपने ज़िंदगी के अंदर ये पैदा करता है, यानी अपने रूह से निकालता है, अपनी जान से निकालता है। एक औरत, अपनी बीवी, एक माँ अपनी कोख से जन्म देती है एक औलाद को, बाप उसको अपना खून जिगर पिला के उसको परवान चढ़ाता है, और वो एक तनावर दरख्त बनता है और फलदार दरख्त बनता है। अब वो फलदार दरख्त जो बनता है तो हम चाहते हैं कि उसकी टहनियाँ जो हैं वो ऐसी हों कि वो सारा फल हमें मिले, ये होना चाहिए, यही ख्वाहिश होती है। इसीलिए अल्लाह ताला से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ने भी औलाद नरीना के लिए दुआ की, नरीना से मुराद है लड़के के लिए दुआ की कि या अल्लाह मुझे भी कुछ वारस अता फरमा इस तरह का। तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल भी की, मगर इस तरह से भी की कि ज़ाहिर आपको सब ये वाक़यात पता है। लेकिन मेरा कहने का मकसद है कि ये अल्लाह ताला का ख़ास एक इनाम है औलाद जो है। औलाद, मैं बात करता हूँ औलाद पे, उसमें लड़की और लड़का होना जो है ना वो एक सेकेंडरी इशू है। आपको अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए अगर आप साहिब औलाद हैं, चाहे वो लड़की है और चाहे लड़का है। और अगर लड़का है तो फिर तो डबल शुक्र अदा करें और डबल फिक्र भी करें जी। हम यहाँ उल्टा चलते हैं, हम कहते हैं जी अगर लड़की है तो डबल फिक्र करनी है, और लड़का है तो कम फिक्र करनी है और ज़्यादा शुक्र करना है। हालांकि लड़की का देखा जाए तो आपके ऊपर बोझ कम होता है, लड़के का बोझ ज़्यादा होता है, क्योंकि लड़का तो जिसका नाम आप अपने नाम के साथ जोड़ने के लिए बेताब होते हैं और अपना वारस समझ रहे होते हैं, वो ही अगर आपकी विरासत के अंदर बर्बादियाँ मचा देगा तो हर बात आपके ऊपर लगेगी। अगर वो गलत बीवी के साथ ट्रीट करेगा तो आपका ही बट्टा लगेगा नाम को। अगर उसने बच्चों की तरबियत यानी जैसे पोते जो होंगे आपके, उनकी तरबियत गलत की तो तब भी बट्टा आपके नाम को लगेगा। तो वो जो लड़की है वो तो बेचारी चलेगी अपने माँ बाप के साथ घर छोड़ के अपने खामद के घर, और वो जाने उसका खामद जाने, उसके ख़ानदान वाले जाने, वो उस पर जुल्म करें, ज़्यादती करें, जो भी करें, उस बेचारी की किस्मत है वो अपने घर। लड़का जो है वो एक गले की घंटी है जो आपके गले में लटका हुआ है, वो टन टन बजता रहेगा
جب تک آپ زندہ ہیں. تو زیادہ فکر کریں لڑکیوں کی. تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہر انسان کو ایک جوڑے کی شکل میں بنایا, تو اس کا بھی جوڑا بن جائے گا. اللہ پاک جہاں اس کے نصیب ہوگا بہت اچھے سے اچھا ہوگا, اللہ پاک اس کو کر دے گا. اللہ پاک ساری دنیا جہاں کی بیٹیوں کو خوش رکھے. اچھا میں کیا یہ رہا ہوں کہ اصل میں یار معافی چاہتا ہوں, کچھ باتیں بڑی تکلیف دہ ہوتی ہیں اور پریشان کرتی ہیں اور حیران کرتی ہیں اور بندے کو تھوڑا سا سوچنے میں مجبور کرتی ہے. معافی چاہتا ہوں. تو کیا یہ رہا تھا میں کہ دنیا میں نا آپ اولاد کو زیادہ شکر کریں اولاد کا, اگر آپ کو اولاد مل گئی ہے تو. لیکن اولاد کو میڈل نہیں ہے, یہ ایک ذمہ داری ہے. اولاد کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو آپ کو ایک دفعہ مل گئی ہے تو بس آپ کا کام ہو گیا, بس اب آپ تو سیٹ ہیں. یہ کوئی پلاٹ نہیں ہے جس کی قیمت بڑی ہو جائے گی, مطلب بڑھتی جائے گی. اولاد کوئی کار نہیں ہے جس میں پیٹرول ڈالتے جائیں تو چلتی رہے گی. یعنی یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے نا جس کو آپ نے مطلب مل گئی ہے تو بس. جیسے میرا بیٹا ڈاکٹر بن رہا ہے تو اللہ خیر کرے, وہ جب ڈاکٹر بن جائے, ایک دفعہ ڈاکٹر بن گیا تو بس بن گیا. یہ نہیں ہے ایسا. اولاد ایک مسلسل ایک خوشی کا نام ہے, ایک انجوائمنٹ ہے, ایک عذاب ہے, ایک تکلیف ہے, ایک دکھ ہے, ایک فخر ہے. یعنی آپ اس کو, یہ اللہ کا کرم ہوگا تو آپ کو مل جائے گا اس طرح سے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں. تو اولاد مل گئی ہے تو اس کا شکر ادا کریں, مگر ساتھ اس کے اپنی آستین چڑھائیں اور دیکھیں کہ میں نے اب اولاد کو بنانا کیا ہے. اور پڑھا کرو, تو پڑھتا کیوں نہیں ہے, پڑھا کر. ہم اپنی اولاد کو ہر وقت یہی کہتے رہتے ہیں. اس سے وہ پڑھے گا نہیں, کیونکہ وہ پڑھے گا تبھی جب اس کو سمجھ آئے گی کہ وہ کیا, اس کو پڑھنا کیا ہے, اس کو کرنا کیا ہے, آگے زندگی میں کیا کرنا ہے. اس کو سمجھائیں, اس سے بات کریں, اس کو گائیڈ کریں, اس کے اندر کوئی تبدیلی پیدا کریں, اس کو بتائیں کہ اس نے کیسے پڑھنا ہے, اس کو سمجھائیں کہ اس نے کیسے پڑھنا ہے. اس کے سامنے جھوٹ نہ بولیں, اس کے سامنے بدتمیزی نہ کریں, اس کے سامنے گالیاں مت دیں. اپنے بیٹے کو سختی کریں اس کے ساتھ, مگر رویے کی سختی. گالیاں اور بدتمیزیوں سے نہیں آپ کا بیٹا ترقی کرے گا. آپ کا بیٹا اپنے بیٹے کو ہر وقت یہی کہتے رہنا کہ تو ناقل نالائق ہے, بے وقوف ہے, تو میری بات نہیں سنتا, تو کوئی کسی کام کا نہیں رہا. اس سے آپ کے بیٹے کو فرق نہیں پڑے گا. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ جو ہیں وہ اپنے بیٹے کی بات نہیں سمجھ رہے ہوتے, اپنی اولاد کی بات. اب آپ کا ہر وقت کی بات ہے نا. تو جب آپ کا بیٹا 10 سال 12 سال کا تھا تو آپ کو اس کو سمجھانا تھا, وہ آپ سے سمجھے گا. جب وہ 15 سال سے اوپر آ گیا تو اب آپ کو اپنے بیٹے سے سمجھنا ہے. یہ وہ جو ایکویشن ہے, یہ جو تبدیلی ہے, یہ آپ کو ہر حال میں اپنے اندر لانی ہے. جو لوگ نہیں لاتے ان کو اپنے بیٹوں سے, اپنے بچوں سے ہمیشہ یہ اختلاف رہتا ہے کہ ان کے بچے ان کی بات نہیں سنتے, نافرمان بردار ہیں. وہ نافرمانبردار نہیں ہیں, وہ نافرمانبردار نہیں ہیں, بلکہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کوئی کرٹیسائز نہ کرے, آپ کو کوئی نہ کرے, آپ کو کوئی یہ نہ کہے کہ آپ غلط کر رہے ہیں, آپ کو ٹوکے نہیں. دیکھیں اپنے آپ کو. اگر آپ کا بیٹا, آپ کا بیٹی, آپ کا بچہ آپ کو روکتا ہے کسی بات سے, آپ کے سامنے منع کرتا ہے کہ پاپا میں نے یہ نہیں کرنا, تو سوچیں شاید وہ بات جو کر رہا ہے وہ آپ کے اندر ہو اور وہ غلط ہو. آپ ایک دفعہ آرام سے ٹھنڈے سانس لے کے سوچیں تو صحیح کہ واقعی ممکن ہے آپ کا بیٹا آپ کو صحیح کہہ رہا ہو. آپ بجائے اس کو گالیاں دے کے, اس کو ڈانٹ کے, اس کو ڈبٹ کر کے, اس کو یہ سمجھانا, یہ کہہ دینا اس کو کہ نہیں جناب تو غلط کر رہا ہے, تو نافرمان, مطلب مجھے سنتا نہیں ہے. اس سے تبدیلی نہیں آئے گی. تبدیلی تبھی آئے گی جب آپ اپنے بیٹے کو اپنی طاقت سمجھیں گے,
کہ اب میں ایک ذہن تھا پہلے، اب یہ دو ہو گئے ہیں. اب میرا بیٹا مجھے روکتا ہے تو مجھے رکنا ہے. میری بات اگر یہ مجھے کہتا ہے پاپا ماما سے بدتمیزی نہ کرو، تو مجھے سننی ہے یہ بات. مجھے واقعی مجھے نہیں کرنا چاہیے تھی. مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ اگر پاپا اپنے کام پہ جاؤ، کام کرو، اس طرح کام نہیں کرتے، اس طرح کام کرتے ہیں، تو قطعاً یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کو استاد بن گیا، لیکن اس کی بات سننے میں کوئی حرج نہیں ہے. یہی آپ کو طاقت دیتی ہے، یہی اولاد پھر ثمر دیتی ہے. ثمر اولاد کا یہی ہے، یہی ثمر ہے اولاد کا، کہ اولاد آپ کو روکے، ٹوکے اور آپ کو برے کاموں سے بچائے. اگر نہیں سمجھ آئی بات تو پھر آپ انتظار کیجئے جب آپ کی اولاد آپ سے تنگ آ کے آپ کو کہے گی بابا جی اپنا چپ کر کے بیٹھو تو چپ کر کے بیٹھو اور ساڑھے نہ زیادہ گال نہ کرو. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.